अस्सलाम वालेकुम पाइन अजमत जामी ऑफिशियल में खुश आमदीद। जुमेरात का दिन है 22 मई 2025 जब ये खाकसर आपसे मुखातिब ये नाचीज़ का यूट्यूब चैनल अजमत जामी ऑफिशियल मेहरबानी और मोहब्बत का इजहार फरमा लें। अगर आप इसे सब्सक्राइब कर लें तो खाकसर आपका मशकूर होगा। बेल वाला आइकन यानी टल्ली वाला बटन भी दबा लेंगे तो वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहेंगे। आज अडयाला में बिलाखिर बड़ी अहम मुलाकातें हो गई जनाब इमरान खान साहब से, उनकी पार्टी वर्कर्स के साथ, वकला के साथ, रहनुमाओं के साथ, CM के PK के साथ। 5 बड़ी अहम खबरें वहाँ से निकली। कुछ खबरें आपने सोशल मीडिया पे देखी और कुछ देखी आपने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर, और कुछ खबरें इस फ़कीर के पास भी हैं। मुज़ाकरात हुए, नहीं हुए, कब होंगे, कैसे होंगे, आसानियाँ हैं खान साहब के लिए या मुश्किलें आने वाली हैं, और फिर PTI के अंदर कुछ तब्दीलियाँ आने वाली हैं, उसकी वजूहात क्या हैं, सरजनिश किसकी हुई और खान साहब किस हालत में हैं जेल में, बुशरा बेगम ने क्या शिकवा किया आज। साथ हम जायज़ा लेंगे कुछ नरेंद्र मोदी की गिदड़ भपकियों का भी, वो अब अगला प्लान क्या कर रहा है, और गैलप का एक सर्वे आया इस जंग के बाद अवाम की राय जानने के लिए, उस पर भी कुछ रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ आप रहिएगा। सबसे पहली खबर लीजिए, शेख वकास अकरम दबंग इंसान है, टॉक शोज़ में आते हैं, बड़े अपने मखसूस अंदाज में बात करते हैं। एक अरसे से KP में ही थे, वहाँ KP हाउस में इत्तला है, वहाँ पाए जाते हैं। पार्टी जो है PTI उसके हैं वो सेक्रेटरी इत्तलात। तो अब मेरी खबर ये है, जो PTI के ज़िम्मेदार कुछ ज़राए बता रहे हैं कि टॉक शोज़ में वो जाते हैं, नुमाइंदगी अच्छी करते हैं, लेकिन इस्लामाबाद आना चाहिए, दीगर मामलात को भी देखना चाहिए। तो खबर ये है, जो PTI के ज़िम्मेदार ज़राए मुझे बता रहे हैं, जब तक मेरा वीलॉग अपलोड होगा हो सकता है इसके ऊपर अमल हो चुका हो सकता है अमल दरामद को रोक दिया जाए, क्योंकि शेख वकास साहब की जो तायीद करने वाले लोग हैं वो अली अमीन गंडापुर साहब और उनके दूसरे भाई भी हैं। दोनों और तीनों इकट्ठे लाहौर की एक मारूफ दरसगाह चीसन में पड़े हुए हैं, एक दूसरे का बड़ा पालन करते हैं। तो खबर यह है कि शेख वकास अकरम साहब को ओहदे से हटाए जाने की तैयारी मुकम्मल है। रऊफ हसन साहब की वापसी हो सकती है। इमरान खान साहब के हवाले से जो लोग मिले उन्होंने मुझे बताया कि शेख वकास के किरदार के हवाले से या उनकी जो परफॉर्मेंस है, टॉक शोज़ की हद तक तो कहा अच्छा है, लेकिन जो बाकी जिम्मेदारियां हैं उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया और तब्दीली आ रही है इस ओहदे के ऊपर। एक खबर होगी। दूसरी खबर ले लें, ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा ने ये फरमाया और बल्कि लिखा भी, इत्तला मुझे 2-4 और लोगों से भी मिली कि गर्मियाँ बहुत ज़्यादा हैं, हीट वेव है लाहौर में, इस्लामाबाद में, आप जानते ही हैं। परिंद चरिंद इंसान इस गर्मी से आजिज़ आए हुए हैं, और जो लोग सेल्स में रहते हैं, जेलों में रहते हैं, उन पर क्या बीती होगी ये हम तसव्वुर नहीं कर सकते। तो बुशरा बेगम के हवाले से जो खबर मेरे पास पहुंची उसकी तस्दीक ज़रताज गुल वज़ीर साहिबा के एक ट्वीट में हो गई। उन्होंने लिखा, जी बुशरा बेगम जो हैं वो क्योंकि जेल में हैं तो उनको उस तरह से सहूलियात नहीं है, शायद कूलर वूलर भी नहीं है, तो वो तकरीबन बेहोश हो गई, या उन्होंने लिखा बेहोश हो गई 1-2 बार, वहाँ पे गर्मी से बुरा हाल था उनका। तो इस मामले को हाईलाइट किया जाना चाहिए। दूसरा, खान साहब का मामला भी ज़ेर बहस मैं ले आता हूँ इसी मुद्दे के ऊपर। फवाद चौधरी ने भी जिक्र किया, टी-शर्ट में थे, पसीने में शराब, बट स्पिरिट्स बहुत हाई थी, लेकिन जो लोग मिले उन्होंने बताया कि वो सुबह जो 6-7 बजते हैं तो वो 11-12 बजे तक दोपहर जब होती है, अर्ली नून, तो सूरज उस तरफ से आता है, तो उनके सेल में भी खासी गर्मी हो जाती है। अब वो ठहरे एथलीट, अब एक्सरसाइज करने वाला, स्ट्रॉन्ग नर्व वाला बंदा, तो वो तो अब्जॉर्ब कर लेता है, लेकिन ख़वातीन के मामले में खासी वहाँ दिक्कत और परेशानी हो रही है। वैसे तो साफ़ी जब ये खबर हमें मिली तो फ़र्ज़ बनता है उसको हाईलाइट किया जाए। तीसरी शय, अली अमीन गंडापुर साहब और बैरिस्टर गौहर, इनकी भी काफ़ी सरजनिश हुई, लेकिन मौका और दिया गया। ये तक कहा गया कि अगर आपसे मामला नहीं संभलते तो वो असम्बलियाँ तहलील कर दें, ये तक कहा गया। अली अमीन गंडापुर साहब ने आज जो गुफ्तगू की उसमें उन्होंने कहा कि मुझ पर एतमाद का इजहार किया, इसलिए मैं यहाँ खड़ा आपसे बात कर रहा हूँ, ये बात दुरुस्त है। अली अमीन ने जो मांग रखी है कि अगर हमें अगला बजट मंजूर करवाना है और तो हमें और हमारी काबीना और मुजम्मिल असलम को इमरान खान साहब से मुलाकात की इजाज़त दी जाए, बसूरत दीगर हम IMF की शराइत और दीगर मामलात पर ताउन नहीं करेंगे। ये तीसरा मुद्दा आ गया। चौथी बात यह है कि वो कहते हैं कि जो फहरिस्त जितनी लोगों की है उनकी मुलाकातों की इजाज़त मिलनी चाहिए। अभी आप नोट करें कि हफ्ते 2 हफ्ते से मुलाकातों में नरमी की गई है। अच्छा, अली अमीन साहब कहते हैं कि सवेरा होने वाला है, रोशनी होने वाली है, सिस्टम को समझ आ जानी चाहिए, डंडे के जोर पर रियासत नहीं चलाई जा सकती। और कभी नहीं कहा कि हम फॉर्म 47 वालों के साथ बैठेंगे,
مذاکرات کرنے ہیں تو عمران احمد خان نیازی جیل میں بیٹھے ہیں، ان سے بات کریں۔ اب آپ کے ذہن میں سوال یہی آئے گا کہ مذاکرات کے اوپر یہ ناچیز روشنی کیوں نہیں ڈال رہا؟ اس کے اوپر بھی آسان لفظوں میں مدعا آپ کو سنا دیتے ہیں۔ آپ نے پچھلے ہفتے 2 ہفتے 3 ہفتوں سے جو خبریں سنی نا، اہم شخصیات اڈیالہ پہنچ گئیں، بیک ڈور روابط ہو رہے ہیں، جنگ کے اوپر بریفنگ دی جا رہی ہے، مذاکرات شروع ہو چکے ہیں، بڑا بریک تھرو ہو سکتا ہے، یہ ہو سکتا ہے، وہ ہو سکتا ہے۔ خان صاحب نے خود جو آج گفتگو کی، جو رپورٹ کی جا رہی ہے، اس میں انہوں نے کہا جی میری کسی سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی اور نہ کوئی مذاکرات ہوئے۔ ہاں، عامر الیاس رانا صاحب نے ایک بڑا اہم ٹویٹ کر رکھا تھا آج، بڑا معنی خیز ٹویٹ تھا، اسے سمجھیے گا۔ وہ کہتے ہیں اگر علی امین نے عمران خان کو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے نمائندوں کی موجودگی میں مذاکرات پر آمادہ کر لیا تو سمجھیے گا عمران خان کے لیے راستہ بن رہا ہے، لیکن ایسا نہ ہوا تو مزید سختیاں آئیں گی۔ اس کے اوپر زبیر علی خان، ہمارے ایک اور صحافی دوست پی ٹی آئی کی بیٹ کور کرتے ہیں، انہوں نے لکھا کہ پی ٹی آئی کے سامنے رکھے گئے مطالبات خان کے لیے قابل قبول نہیں، راستہ نکلنے کے امکانات کم ہیں۔ اور زبیر علی خان نے یہ بھی لکھا کہ کے پی کے میں لنگڑی لولی حکومت کی بجائے استعفیٰ دیں، اسمبلی تحلیل کرنے کو ترجیح دیں، یہ پیغام تھا اڈیالہ سے اسمبلی والوں کے لیے۔ اور پھر عمران خان صاحب کے حوالے سے ایک اور صحافی دوست نے تصدیق کی کہ انہوں نے کہا پاک بھارت جنگ کے دوران کوئی ملاقات نہیں ہوئی، مذاکرات کے لیے بھی کوئی ملنے نہیں آیا، یہ سب جھوٹ ہے جو میرے نام سے پھیلایا جا رہا ہے۔ اب میں آپ کو اپنی خبر دیتا ہوں۔ عمران خان صاحب نے حالیہ چند دنوں میں پارٹی کے جتنے لوگ ملے انہیں ایک پیغام دیا ہے، ایک کہ میرے بہاف پر کوئی پارٹی رہنما کسی قسم کے مذاکرات میں انگیج نہ ہو، میرے بہاف پر کوشش نہ کی جائے، جس نے بھی مذاکرات کرنے ہیں میں یہاں بیٹھا ہوں، یہاں آ کے مذاکرات کر لیں۔ بات بھی ٹھیک ہے، کیونکہ جو مین کنسرن بندہ ہے اس سے اب براہ راست بات کر لیں، کیونکہ علی امین ہوں، بیرسٹر گوہر ہوں، اعظم سواتی ہوں، انہوں نے جب یہ گیم لگائی تھی پہلے کوشش کی تھی، اچھی بات ہے، کوشش کرنی چاہیے ہر پارٹی کے ذمہ دار کو اپنے رہنما کے لیے، چاہے نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، پی ٹی آئی ہو۔ وہ کوششیں باور ثابت نہیں ہوئی تھیں، کیونکہ نہ ادھر سے اس طرح سے اعتماد ملا، نہ ادھر سے ملا، نہ کوئی گارنٹر موجود تھا۔ اپنے تئیں کوشش ضرور کی، بات چیت کی ایک سے زائد بار، لیکن کامیاب نہیں ہو سکی۔ وجہ یہ ہے کہ جو شرائط وہاں سے رکھی جا رہی ہیں وہ یہاں قبول نہیں، اور جو شرائط یہاں ہیں وہ وہاں قبول نہیں ہے۔ میں البتہ اپنی خبر پر ضرور قائم ہوں کہ پاک بھارت جنگ کے دوران خان صاحب کے ساتھ اس معاملے پر معلومات کا تبادلہ ضرور ہوا تھا، ادروائز کوئی ان کی رہائی کے لیے، مذاکرات کے لیے سنجیدہ کوشش کسی ٹاپ لیول پہ نہیں ہوئی۔ نون لیگ کے ہاں 2 بندے ایسے پائے جاتے ہیں، 2 بندے، دونوں سینسیبل دکھائی دیتے ہیں، ایک کا تعلق فیصل آباد سے ہے، ایک کا تعلق لاہور سے ہے، جنہوں نے اپنی پارٹی اور اس صورتحال میں لوگوں کو یہ رائے دی کہ بہتر ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ بھی، عمران خان کے ساتھ بھی، پی ٹی آئی کے ساتھ بھی معاملہ فہمی کی جائے، مارجن انہیں دیا جائے، مذاکرات کیے جائیں۔ یہ میں خبر اپنی پہ قائم ہوں۔ خان صاحب نے مذاکرات کے حوالے سے ایک تو تردید کی، دوسرا کہا اگر ہوں گے تو مجھ سے ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ آج علی امین نے باہر آ کے کہا کہ بات کرنی ہے تو وہ بیٹھا ہوا، اس سے بات کر لیں۔ میں بھی ان کے بہاف پہ بات کر سکتا ہوں، اس سے زیادہ وہ بات کر نہیں سکے۔ آگے وہ کہتے ہیں، جو علی امین گنڈا پور صاحب کی زبان سے ایک جملہ نکلا کہ ہمارا ورکر بہت قیمتی ہے، ہم اسے مطمئن نہیں کر پا رہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، تحریک جاری ہے، اور جو عمران خان صاحب نے جواب دیا ہے حالیہ آرمی چیف کے حوالے سے، میرا بھی وہی بیان ہے اور میں اسی بیان پہ پابند ہوں، اور باتیں اور تنقید کرنی آسان ہوتی ہیں۔ ہاں، علی امین گنڈا پور صاحب یوٹیوبرز پر خاصے بھڑکے ہیں، بالخصوص میرا خیال نام لیے بغیر کچھ باہر بیٹھے یوٹیوبر جن سے ان کے پرانے تعلقات ہیں، ان کا انہوں نے شکوہ کیا کہ وہ میٹر نہیں کرتے، وہ چورن بیچتے ہیں، ڈالر کماتے ہیں، چینل مونیٹائز انہوں نے کروائے ہوئے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے رہیں، نظریے کے ساتھ کھڑے رہیں، بالکل کھڑا رہنا چاہیے، لیکن یہ تو سر آپ جانیں، آپ کی دوستیاں جانیں، ہم اس پہ تبصرہ کیا کریں گے۔ ساتھ انہوں نے کہا مجھ پہ بڑا اعتماد ہے عمران خان صاحب کا۔ جو چھٹا نقطہ ہے آج انڈیا والا، اس کے اوپر جو میری اطلاعات ہیں، عمران خان صاحب، ان کی پارٹی اور بالخصوص سوشل میڈیا، دیکھیے میں نے اپنے ویلاگز میں کئی بار ذکر کیا کہ جو سیاسی ہمارے آپس کے پھڈے ہیں، نون لیگ، پی ٹی آئی کے جو بھی معاملات ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، لیکن جب پاکستان کے اوپر کوئی حملہ کرے گا، پاکستان کے اوپر جارحیت ہوگی، اس صورت میں میں نے جو دیکھا وہ میں نے رپورٹ کیا کہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیموں نے ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، انہوں نے بھارتی بیانیوں کے خلاف جواب دیے۔ رات گئے تک کئی ایسے نوجوان میں نے دیکھے ٹویٹر کے اوپر
जिन्होंने भरपूर इंडियन मीडिया की धुलाई की, भरपूर इंडियन सोशल मीडिया अकाउंट्स को जवाब दिए। तो अब जब एक शख्स या एक बच्चा या एक सोशल मीडिया टीम सियासत थोड़ी देर साइड पर रख के इंडिया को काउंटर करती है, तो उनके जहन में फितरी तौर पर एक बात आती है कि यार अब आपका रद्द-ए-अमल हमारे बारे में क्या है? हमने तो साबित किया कि हम पाकिस्तान के लिए सबसे आगे खड़े होंगे, बाकी मामलात। उसमें फिर हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी, सिस्टम की ज़िम्मेदारी थी। तारीफ़ तो की जा रही है तमाम सियासी जमातों की, तमाम सोशल मीडिया टीमों की, लेकिन थोड़ी-सी ज़िम्मेदारी और थी, थोड़ा-सा जिगरा बड़ा और करते। पीटीआई के जो बच्चे हैं सोशल मीडिया के या ज़िम्मेदार उनकी क़यादत के जो बयानात थे, उनको भी गले लगाते, थोड़ी-सी आसानी, नरमी, चले मेल मुलाकातों में इजाज़त आपने दी, थोड़ा-सा और दिल कुशादा करते ताकि हमें ये नज़र आता कि सीज़ फायर अमली तौर पर हो रहा है। क्योंकि ये याद रखिए, मोदी की जारहियत यहाँ रुकी नहीं है, ये पॉज़ है। उसकी प्लानिंग पाकिस्तान की इकॉनमी, पाकिस्तान का पानी और पाकिस्तान के ऊपर इंफॉर्मेशन वॉरफेयर का एजेंडा है, जो आप आने वाले दिनों में देखेंगे। मैं खबर दे रहा हूँ, आप देखेंगे भारतीय अकाउंट्स अब ये खबर देंगे, पाकिस्तान के इतने तैयारे मार गिराए, पाकिस्तान में ये हो गया, क्योंकि अब उन्हें 15-20 दिन बाद होश आई है। अब उन्होंने एक और नई कैमोफ्लेज वीडियो बनाई कि एक ड्रोन लगाया, वो जारी किया, वीडियो बनाई और कहा जी हमने इसको राफेल की इसकी कोडिंग की थी, पाकिस्तान ने इसे समझ के राफेल मार गिराया और कहा कि राफेल है। यानी लगता है ये अभी वीडियो गेम के दिनों में रहते हैं। और इनका आइडिया चेक करें बॉलीवुड का कि नहीं, ये ख्याल भी 20 दिनों बाद आ रहा है। हालांकि रॉयटर्स से लेके लिमोंदी अखबार फ्रांस का लेके तमाम बड़े आउटलेट तस्दीक कर चुके, और मैं आपको खबर दे रहा हूँ, मुझे 2 दिन पहले इस्लामाबाद में एक बड़े अहम डिप्लोमेट से मिलने का मौका मिला, जिसने तस्दीक की कि हम आपको ये बता सकते हैं, ऑब्वियसली मैं नाम नहीं ले सकता और ऑफ द रिकॉर्ड बात थी, लेकिन उन्हें इस बात की ज़रूर तस्दीक की कि 6 तैयारे पाकिस्तान ने भारत के गिराए हैं। तो कहने का मकसद ये था कि जो सोशल मीडिया या पीटीआई की टीमों की जो किरदार था उसको सराहना चाहिए था, खराज तहसीन पेश करना चाहिए, थोड़ी सी गुंजाइश और पैदा करनी चाहिए थी। आगे आ जाते हैं जी। कुछ सहाफ़ियों का जिक्र किया इमरान खान साहब ने। उन सहाफ़ियों में 2-3 बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े बड़े चैनल्स पर बड़ा बड़ा प्रोग्राम करते हैं और बड़े मकबूल बड़े पैमाने के सहाफ़ी हैं। अब मैं नाम नहीं ले सकता, क्या करूं, किसी ने मुझे कहा होगा कि नाम नहीं लेना, बस आप समझे कि बहुत बड़े चैनल के बहुत बड़े सहाफ़ी, उनका नाम भी इमरान खान साहब ने लिया, जो तो का और लिया, कहीं नज़र से गुजर गया होगा क्लिप या कोई शायद इजाज़त मिल गई हो पीटीवी के अलावा देखने का, तो उन्होंने कहा उनका जो किरदार था जंग के हवाले से अच्छा था, लेकिन जो पीटीआई ने जो रोल प्ले किया, जो पीटीआई की सोशल मीडिया ने रोल प्ले किया, उसको भी अगर वो थोड़ा सा टच करते तो अच्छे सहाफ़ी लगते, मज़ीद अच्छा लगता उनका किरदार। अब आप बंदा खुद ही समझ जाएं। आरिफ अलवी साहब पे भी उन्होंने अफसोस का इजहार किया कि उनके साथ जो हो रहा है। अब आ जाते हैं जी हम गैलप सर्वे के ऊपर। हाँ, मैं एक बात आपसे अर्ज़ कर लूँ कि मखसूस नशस्तों वाला जो केस है, पीटीआई को लगता है कि वो उनसे छीन ली जाएंगी जो 20 नशस्तें हैं। इस पर इमरान खान साहब ने आज अपनी पार्टी को कहा है कि अगर ये नशस्तें ले ली गई तो मैं इंतहाई इक़दाम पर मजबूर हो जाऊँगा। ये उनकी राय है। फवाद चौधरी की मुलाकात हुई, उन्होंने कहा जी मैंने अर्ज़ की उनकी खिदमत में कि सियासी टेम्परेचर नीचे लाने के लिए कोशिशें की जाएँ, यही गुजारिश मेरी बाकी सियासी जमातों से होगी। बहुत अच्छी बात होगी। अब आ जाएँ आप ज़रा गैलप सर्वे और फिर नरेंद्र मोदी का जिक्र भी साथ ही मैं कर देता हूँ। गैलप ने एक सर्वे किया है, ये कहते हैं कि जी भारतीय फ़ौजी कार्रवाई का भरपूर जवाब देने के बाद मुसल्लह अफ़वाज के बारे में आपकी राय में बेहतरी आई है। तो इनका सर्वे कहता है कि 93% ने कहा कि हाँ बेहतरी आई है। दूसरा सवाल उन्होंने पूछा, भारत के साथ तनाज़े में पाक फ़ौज की कारकर्दगी से खुश हैं? 97% ने जवाब दिया हाँ हम खुश हैं। सैम्पल साइज़ क्या था ये मैं नहीं डिग आउट कर सका। तीसरा सवाल पूछा, भारत के साथ तनाज़े के दौरान हुकूमती कारकर्दगी से खुश हैं? इनके नज़दीक उन्होंने कहा हाँ 73% ने कहा खुश हैं, 7% ने कहा नहीं और 12% ने कहा कि दरमियान में मौक़िफ़ है और 8% ने राय नहीं दी। इस पर मुझे एतराज़ है थोड़ा सा, वो ये कि हुकूमती कारकर्दगी से 73% राय देने वाले खुश हैं। कारकर्दगी तो ये एयरफोर्स की, फ़ौज की, नेवी की, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की थी जिन्होंने जवाब दिया। बयानिए की जंग में नून लीग भी नज़र आई, हमें पीपल्स पार्टी भी नज़र आई, लेकिन जो सोशल मीडिया के ऊपर नैरेटिव बना था वो तो नौजवानों ने और पीटीआई के लोगों ने ज़्यादा बना के दिया, जो सामने की बात है। तो ये मुझे लगता है कि गैलप ही है, गैलप अक्सर ऐसे सर्वे करता है। फिर उन्होंने पूछा, भारतीय जारहियत के दौरान मुख्तलिफ सियासी जमातों की कारकर्दगी कैसी रही? 65% जो है वो नून लीग के हक में बोले, 58% पीपल्स पार्टी के हक में बोले, 60% पीटीआई के हक में बोले। अब मुझे आप बताएं, ये मुमकिन है कि पीटीआई नंबर 3 पे हो कि इस जंग के दौरान जो जमातों की कारकर्दगी थी उसमें सबसे नीचे पीटीआई हो और नंबर 2 पे पीपल्स पार्टी और नंबर 1 पे नून लीग हो?
میں مطلب تھوڑا بہت کمیونیکیشن سائنس کا اسٹوڈنٹ میں بھی ہوں، آج ناقص تھا، لیکن اس پہ مجھے اعتراض ہوا۔ ہاں، تنازع کے بعد دوست ممالک کے بارے میں رائے کیا ہے؟ چین کے بارے میں 83% نے مثبت اظہار کیا، ترکیے کے بارے میں 76% نے، یہ سمجھ میں آنے والی بات ہے، سعودی عرب کے حوالے سے 75% نے، ایران کے حوالے سے 71، امریکہ کے حوالے سے بھی 39% سروے جو ہے وہ سامنے آیا۔ اب جانے سے پہلے مودی کی بات سن لیں۔ مودی راجستھان گیا ہوا تھا اور اس نے کہا جی جب سندور بارود میں بدلتا ہے تو کیا ہوتا ہے، یہ آپ نے دیکھ لیا ہے، پاکستان کو بھاری قیمت چکانا پڑے گی، اس کی معیشت اس کی اور فوج اس کی قیمت ادا کرے گی، اور دنیا نے دیکھ لیا کہ جب سندور میں بارود بھرا جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے۔ انڈیا جوہری دھمکیوں سے نہیں ڈرتا، اگر کوئی ملک دہشت گردی کا حملہ کرے گا تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ میں نے مسلح افواج کو کھلی چھوٹ دے رکھی تھی، اور پانی پر بات کرتے ہوئے کہا کہ ان دریاؤں سے پانی نہیں ملے گا جن پر انڈیا کو حقوق حاصل ہے۔ نریندر مودی مجبور ہیں کہ وہ مسلسل جارحیت پاکستان کے اوپر نافذ رکھیں۔ نریندر مودی کو جو سیٹ بیک پاکستان کی فضائیہ نے اور پاکستان کی سائبر واریئرز نے دیا ہے، وہ ابھی تک اس سے اٹھ ہی نہیں کھڑے ہو پا رہے۔ اس لیے یہ بیانیہ جگہ جگہ جا کے انہیں بنانا پڑ رہا ہے، کیونکہ ہندوتوا، رائٹ ونگ، RSS کا جو ان کی کانسٹیٹوینسی ہے وہ مودی کے گلے کو پڑ رہے ہیں۔ میڈیا جس طرح سے بے نقاب ان کا ہوا ہے، اس کے بعد یہ چورن، یہ بھاشن بیچنا نریندر مودی کے لیے بہت ضروری ہے۔ ادروائز نریندر مودی کا فال ایک دن کے اندر جو 3 گھنٹوں میں ایئر فورس نے کیا، وہ ایئر فورس سے مجھے روز یاد آ جاتا ہے کہ میں نے ایک دن گزارا ہے ان کے ساتھ، وہ انشاءاللہ تفصیلات آپ کی خدمت میں ضرور پیش کریں گے۔ آپ سب کا سینہ فخر سے چوڑا ہونا چاہیے جو ان جوانوں نے، ان افسروں نے کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور وطن کے لیے کیا۔ وطن سب سے پہلے، میرے لیے بھی، آپ کے لیے، باقی کام ہم بعد میں دیکھ لیں گے۔ یہ آج کی جناب جانکاری تھی جو آپ تک میں نے پہنچانی تھی۔ اسرائیل کا ایک کپل ہے واشنگٹن میں، اسرائیلی سفارت خانے میں، وہ آ رہے تھے ایک میوزیم سے ہو کے، ان کو قتل کیا، اور وہ امریکی نہیں کیا ہے۔ ہیڈ اٹ بین سم مسلم، تو جو واویلا ہوتا وہ دیکھنے سننے والا ہوتا، لیکن دو چونکہ اسرائیلی شہری مرے ہیں، پوری دنیا میں بڑی بار پڑی ہوئی ہے، اور جو غزہ کی صورتحال ہے، جو بلک رہے ہیں بھوک پیاس سے، اس کے اوپر کسی کو فکر نہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔